आदाब नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। चलिए दोस्तों, रुख करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की तरफ। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने ऐलान किया कि अमेरिका ने काबुल में एक फ़िज़ाई हमले में अलकायदा के सरबराह ऐनमुल अल-ज़वाहिरी को हलाक कर दिया है। अमेरिकी हुकाम के मुताबिक अल-ज़वाहिरी 31 जुलाई को एक फ़िज़ाई हमले में मारा गया है। अलकायदा के सरबराह ऐनमुल अल-ज़वाहिरी 19 जून सन 1951 में मिस्र की दारुल-हुकूमत काहिरा में पैदा हुए। वो मतमूल और व तालीमी याफ्ता घराने में पैदा हुए थे। ऐनम अल-ज़वाहिरी पेशे के लिहाज से आँखों के सर्जन थे और उन्होंने मिस्र में अक्सरियत पसंद ग्रुप अलकायदा की बुनियाद रखने में मदद की थी। तिब की तालीम हासिल करने के बाद भी अल-ज़वाहिरी की सियासी सरगर्मियाँ नहीं रुकी। उन्होंने सन 1974 में ग्रेजुएशन किया और 4 साल बाद सर्जरी में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। ऐनम अल-ज़वाहिरी की उसामा बिन लादेन से पहली मुलाकात अफ़गानिस्तान में सन 1985 में उस वक्त हुई थी जब सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ अफ़गानिस्तान में जंग लड़ी जा रही थी। अल-ज़वाहिरी अमेरिका की जानिब से दुनिया के मतलूब तरीन अफराद की फहरिस्त में उसामा के बाद दूसरे नंबर पर रहे हैं। उनके सर पर 2.5 करोड़ अमेरिकी डॉलर इनाम रखा गया था। अल-ज़वाहिरी अमेरिका की जानिब से दुनिया के मतलूब तरीन अफराद की फहरिस्त में उसामा के बाद दूसरे नंबर पर रहे हैं। उनके सर पर 2.5 करोड़ अमेरिकी डॉलर इनाम रखा गया था। अल-ज़वाहिरी को अलकायदा के साबिक सरबराह उसामा बिन लादेन का नायब और अलकायदा तंजीम का टॉप रहनुमा समझा जाता था। अल-ज़वाहिरी ने उसामा बिन लादेन की हलाकत के बाद तंजीम की कमान संभाली। 2011 में वो अलकायदा के सरबराह बन गए। मिस्री डॉक्टर और सर्जन अल-ज़वाहिरी ने 11 सितंबर 2001 को अमेरिका में होने वाले हमलों में 4 तैयारों को हाईजैक करने में मदद की थी। उनमें 2 तैयारे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के दोनों टावर्स से टकरा गए, जबकि तीसरा तैयारा अमेरिकी वजारत दिफा यानी पेंटागन से टकरा गया। चौथा तैयारा शैंकविले में एक खेत में गिरकर तबाह हुआ। इस वाक़ये में 3000 लोग मारे गए थे। 11 सितंबर के हमलों के बाद 2001 के आखिर में जब अमेरिकी अफवाज ने अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत का तख्ता उलट दिया तो लादेन और अल-ज़वाहिरी दोनों फरार हो गए। बाद अज़ा उसामा बिन लादेन 2011 में पाकिस्तान में अमेरिकी अफवाज के हाथों मारे गए। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। जम्मू और कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के सरबराह यासीन मलिक, जो गुज़िश्ता 22 जुलाई से तिहाड़ जेल में भूख हड़ताल पर थे, उन्होंने आज अपनी भूख हड़ताल ख़त्म कर दी है। उन्हें जेल हुकाम की जानिब से यकीन दिया गया है कि उनके तमाम मतलूबात को सीनियर हुकाम तक पहुँचाया जाएगा और इस पर हम दर्दाना गौर किया जाएगा। JKLF के सरबराह को गुज़िश्ता जुमा के रोज़ राम मनोहर लोहिया अस्पताल से डिस्चार्ज करके वापस तिहाड़ जेल मुंतकिल किया गया था, जबकि कबल अज़ी उनकी तबीयत बिगड़ने के बाद 27 जुलाई को उन्हें जेल से अस्पताल मुंतकिल किया गया था। यासीन मलिक ने 22 जुलाई को भूख हड़ताल का आगाज़ किया था। जम्मू और कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के सरबराह और कश्मीर के अलहदगी पसंद रहनुमा यासीन मलिक ने इल्ज़ाम आयद किया है कि उनके केस की तहकीकात ठीक तरीके से नहीं हो रही है। हुक्काम के मुताबिक यासीन मलिक ने जेल के DJ संदीप गोयल की जानिब से की गई दरख्वास्त के बाद अपनी भूख हड़ताल को 2 माह के लिए मुअख्खर कर दिया। दिल्ली के तिहाड़ जेल में उम्र कैद की सज़ा काट रहे यासीन मलिक गुज़िश्ता 11 रोज़ से भूख हड़ताल पर थे। जुमा की सुबह से भूख हड़ताल पर थे। वाज़ेह रहे कि टेरर फंडिंग मामले में कसूरवार ठहराए जाने के बाद नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की खुसूसी अदालत ने गुज़िश्ता 25 मई को यासीन मलिक को 2 मुकदमात में उम्र कैद की सज़ा के अलावा 10 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा सुनाई है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। 28 जुलाई को वज़ीर आला बिसुराज बोमई ने हलाक शुदा BJP कारकुन की रहायशगाह का दौरा किया था, ताहम वो उसी कस्बे में हलाक शुदा मुस्लिम नौजवान के अहल खाना से वज़ीर आला ने मुलाकात नहीं की थी। वज़ीर आला के इस इक़दाम की कांग्रेस, JDS और आवाम ने सख्त मुखालिफत की। इन तनकीदियों के बाद वज़ीर आला बोमई ने कहा है कि वो दोबारा मंगलूर जाएंगे और हलाक शुदा मसूद और फाजिल के अहल खाना से ताज़ियत करेंगे। पीर की सुबह बेंगलुर में मीडिया से बात करते हुए CM बोमई ने कहा है कि वो जल्द ही बेंगलुरु के नौजवानों मसूद और फाजिल के घर भी जाएंगे। हुकूमत सब के साथ यकसा सलूक करेगी।
انہوں نے کہا ہے کہ وہ بیلارے میں قتل کیے گئے مسعود اور سورتکل میں مارے گئے فاضل کی رہائش گاہ پر جائیں گے اور لواحقین سے تعزیت کریں گے۔ بی جے پی کے ریاستی جنرل سیکریٹری روی کمار نے اس الزام کی وضاحت کی ہے کہ وزیر اعلیٰ مسعود اور فاضل کی رہائش گاہ پر نہیں گئے اور انہیں تسلی نہیں دی کیونکہ وہ اس وقت وزیر اعلیٰ کی کسی وجہ سے نہیں جا سکے تھے۔ ہم سب کے ساتھ یکساں سلوک کرتے ہیں۔ وزیر روی کمار نے مزید کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کو معلوم ہے کہ کب جانا ہے اور کب نہیں جانا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ جلد ہی دونوں کے گھروں کا دورہ کریں گے اور متاثرہ اہل خانہ سے ملاقات کریں گے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ مدھیہ پردیش کے شہڈول ضلع کا ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہا ہے، جہاں ایمبولینس نہ ملنے پر ایک نوجوان اپنی ماں کی لاش کو موٹر سائیکل پر لے جاتا نظر آ رہا ہے۔ ویڈیو شہڈول میڈیکل کالج کا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ متوفی کے لواحقین کے پاس پرائیویٹ گاڑی کو دینے کے لیے پیسے نہیں تھے، مجبوراً بیٹے کو ماں کی لاش کو موٹر سائیکل پر گھر لانا پڑا۔ انوپ پور ضلع کے گوڈارو گاؤں کے رہنے والی ایک خاتون جیمتری یادو کو سینے میں درد ہوا، جس کے بعد ان کے بیٹے نے انہیں شہڈول ڈسٹرکٹ اسپتال میں داخل کرایا، جہاں حالت بگڑنے پر مریض کو شہڈول میڈیکل کالج ریفر کر دیا گیا، جہاں علاج کے دوران خاتون کی موت ہو گئی۔ خاتون کی موت کے بعد لاش گھر لے جانے کا مطالبہ کیا گیا، لیکن ایمبولینس نہیں ملی۔ پرائیویٹ گاڑی والے گھر تک لاش کو لے جانے کے لیے 5,000 روپے مانگ رہے تھے، لیکن گھر والوں کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ پرائیویٹ گاڑی بک کر سکے۔ چنانچہ ان کے بیٹے نے 100 روپے کی ایک لکڑی کی پٹری خریدی اور کسی طرح ماں کی لاش کو اس پٹری سے باندھ کر موٹر سائیکل میں رکھا اور شہڈول سے انوپ پور ضلع کے گاؤں گوڈارو کے لیے روانہ ہو گیا، جو شہڈول ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر سے تقریباً 80 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ لاش کو موٹر سائیکل پر لے جاتے وقت کسی نے ویڈیو بنا کر وائرل کر دیا۔ یہ ویڈیو ایک بار پھر مدھیہ پردیش کے قبائلی علاقے میں صحت کی ناقص سہولیات کو بے نقاب کر رہا ہے۔ اسپتالوں میں ایمبولینس کی سہولیت نہ ہونے کی باعث لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لاش کو گھر لے جانے کے لیے طرح طرح کی کوششیں کرنی پڑ رہی ہے۔ بڑے بڑے دعوے کرنے والے وزیر اعلیٰ شیوراج سنگھ کی ریاست کی یہ حالت صحت کے نظام پر بڑا سوال اٹھا رہی ہے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ گزشتہ ماہ استنبول میں یوکرین اور روس کے درمیان اناج برآمد معاہدے کے تحت پہلا اناج کے ساتھ کارگو جہاز یوکرین کے بحیرہ اسود کے اوڈیشہ بندرگاہ سے روانہ ہوا ہے۔ یوکرین کے وزیر گوراکوف نے فیس بک پر لکھا ہے کہ سیرالون کے جھنڈے تلے 26,000 ٹن مکنئی لے کر جہاز راجنولی لبنان کے بندرگاہ طرابلس پہنچے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جہاز ایک سمندری راہداری کے ساتھ آگے بڑھے گا، جس کی حفاظت کی ضمانت ترکی اور اقوام متحدہ نے دی ہے۔ کوبراکوف نے مزید کہا ہے کہ یوکرین کی اناج کی برآمد دوبارہ شروع کرنے سے خوراک کی عالمی بحران کو روکنے میں مدد ملے گی۔ یہ یوکرین کی معیشت میں کم از کم $1 بلین کا حصہ ڈالے گا اور ملک کے کسانوں کے لیے اگلے سال کی بومائی مہم کی تیاری کے لیے راہ ہموار کرے گا۔ ترکی وزارت دفاع نے پیر کے روز ایک بیان میں کہا ہے کہ کارگو جہاز سب سے پہلے استنبول پہنچے گا، جہاں روس اور یوکرین کے ترکی اور اقوام متحدہ کے ساتھ طے پانے والے معاہدوں کے مطابق ایک مشترکہ نگرانی کے مرکز سے اس کا معائنہ کیا جائے گا۔ وزارت نے کہا ہے کہ راجونی کے بعد دیگر قافلے اوڈیشہ بندرگاہ سے روانہ ہوں گے۔ ترکی نے گزشتہ ہفتے استنبول میں اناج کی ترسیل کے عمل کے نفاذ کی نگرانی کے لیے ایک مشترکہ رابطہ مرکز کا افتتاح کیا۔ یہ مرکز روس، یوکرین، ترکی اور اقوام متحدہ کے 20 نمائندوں پر مشتمل ہے، جس میں ہر فریق کے 5 نمائندے شامل ہیں۔ اس معاہدے کا مقصد روس یوکرین جنگ کی وجہ سے خوراک کی قلت کے خدشات کے درمیان عالمی منڈیوں میں اناج لے جانے والے بحری جہازوں کے لیے محفوظ راستہ کو یقینی بنانا ہے۔ روس اور یوکرین گندم کی عالمی سپلائرز یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا کہ اس معاہدے سے ان کا ملک گزشتہ سال کے 20 ملین ٹن اناج اور اس سال کے فصل کا حصہ برآمد کر سکے گا۔ فی الحال کی خبروں میں اتنا ہی۔ ملک اور غیر ملک کی تمام بڑی خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی۔ آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ اللہ حافظ۔